अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान और इसराइल के बीच में 1600 किलोमीटर से ज़्यादा का फासला है, और अगर दो मुल्कों के दरमियान इतना लंबा फासला हो तो एक मुल्क का दूसरे मुल्क पर फाइटर प्लेन से हमला करना पॉसिबल और मुमकिन नहीं होता है। इसके बावजूद इसराइल ईरान पर फाइटर प्लेन से हमला कर रहा है। आखिर ये कैसे हो रहा है? ईरान की आर्मी की ताकत क्या है और इसराइल की आर्मी की ताकत क्या है? इसराइल का डिफेंस पावर क्या है और ईरान का डिफेंस पावर क्या है? और अब तक दोनों मुल्कों ने एक दूसरे पर कहां-कहां हमला किया है, दोनों ने किसको कितना नुकसान पहुंचाया है, इस वीडियो में तफसील से जानेंगे और इस पूरे मौजू पर बातचीत करेंगे और समझेंगे कि आखिर इसराइल क्यों एक छोटा सा हिस्सा होने के बावजूद भी दुनिया को आंखें दिखा रहा है। ये अलग बात है कि इस मर्तबा ईरान ने इसराइल के तकब्बुर को, उसके गुरूर को खाक में मिला दिया है, और जब से इसराइल का वजूद अमल में आया है, जिसको आप मकबूजा फ़लस्तीन कह सकते हैं, ऑक्यूपाइड फ़लस्तीन कहिए, तो पहली मर्तबा किसी भी मुल्क ने इसराइल को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया है और इसराइल का 10 से ज़्यादा जो शहर है खंडर में तब्दील हो गया है। अब देखिए, ये है पूरा ईरान, और ईरान का जो एरिया है काफ़ी लंबा चौड़ा है, और यहाँ इसराइल है, और ईरान और इसराइल के बीच में 2-3 मुल्क आ जाते हैं। ईरान की सरहद जब ख़त्म होती है तो ईरान की सरहद से लंबा चौड़ा जो एरिया है वो इराक़ का है, और एक ज़माने में, यानी बहुत पहले की बात है, कि ईरान और इराक़ का जो पूरा एरिया है एक होता था। ईरान में कुछ खुरासान का एरिया आ गया, वरना इराक़ ही ज़्यादा अहम था, और जो फ़ारस सल्तनत थी या फ़ारस एम्पायर कह लीजिए, पर्शियन एम्पायर, तो वो पूरे इराक़ और ईरान में मौजूद थी। तो इसी वजह से ईरान का जो एरिया है सबसे ज़्यादा इराक़ से मिला हुआ है, और इराक़ की सरहद 3 मुल्कों से मिली हुई है। इराक़ की सरहद सीरिया से मिली हुई है, इराक़ की सरहद उर्दून से मिली हुई है, इधर इराक़ की सरहद का कुछ हिस्सा कुवैत से भी मिला हुआ है, और सीरिया की जो सरहद है वो इज़राइल से मिली हुई है, और सीरिया की सरहद लेबनान से भी मिली हुई है, और लेबनान से फिर इज़राइल की सरहद मिली हुई है, या इधर उर्दून है जिससे इज़राइल की सरहद मिली हुई है। तो इज़राइल अगर फाइटर प्लेन से, जंगी जहाज़ से ईरान पर हमला करता है, और लगातार इज़राइल फाइटर प्लेन का इस्तेमाल करके ईरान पर हमला कर रहा है, तो ईरान अगर अपने फाइटर प्लेन को यहाँ से उड़ाता है तो वो यकीनी तौर पर उर्दून की जो जगह है, उर्दून का जो स्पेस है उसको इस्तेमाल कर रहा है, फिर वो इराक़ में दाखिल हो रहा है, उसके बाद वो ईरान में दाखिल हो रहा है, और ईरान में अंदर आकर वो यहाँ तेहरान पर अटैक कर रहा है, असफ़हान पर उसका अटैक हो रहा है। मशहद इतना दूर है। आज की ताज़ा रिपोर्ट ये है कि मशहद का जो एयरपोर्ट है, यहाँ एक जहाज़ में तेल भरा जा रहा था, रिफिलिंग हो रही थी, और इज़राइल ने यहाँ आकर मशहद पर हमला किया है, जो तकरीबन 2300 किलोमीटर दूर इज़राइल से दूर है। अब सवाल यह है कि आखिर इज़राइल इतना दूर जाकर कैसे हमला कर रहा है? फाइटर प्लेन का, जंगी जहाज़ों का उसूल यह है कि कोई भी जंगी जहाज़ इस काबिल नहीं होता कि वो 1700-1800 किलोमीटर का फासला तय करे, बम गिराए, जाकर के हमला करे और फिर वापस लौट आए। यकीनी तौर पर बीच में कहीं ना कहीं रिफ्यूलिंग करनी पड़ेगी, उसमें तेल भरना पड़ेगा। तो अब ये लग रहा है कि इज़राइल यहाँ से उड़ रहा है, तो वो इराक़ में जो अमरीकी एयरबेस बना हुआ है वहाँ ये जहाज़ उतर रहे हैं, वहां पर ये तेल भरने का काम करते हैं, फिर ईरान पर जाकर हमला करते हैं। यह भी मुमकिन है कि इराक़ का जो मिलिट्री बेस है उसका भरपूर इज़राइल इस्तेमाल कर रहा है और वहीं से तमाम कार्रवाई को अंजाम दे रहा है। यही वजह है कि पहले रिपोर्ट आई थी कि इज़राइल के आर्मी चीफ ने कहा था कि इज़राइल अपने तौर पर इस जंग को जीत नहीं सकता है जब तक अमेरिका का सपोर्ट नहीं मिले, और अमेरिका ने शुरू में पल्ला झाड़ा, उसके बाद अमेरिका ने फ़ख्रिया अंदाज में कहा था कि हम इज़राइल के साथ हैं, इज़राइल को हर तरह का सपोर्ट कर रहे हैं। तो हो क्या रहा है कि इज़राइल यहाँ से इराक़ आ रहा है, इराक़ में इज़राइल के फाइटर प्लेन तेल भरते हैं, फिर वहाँ से वो ईरान पर हमला कर रहे हैं। लेकिन अगर ईरान भी इज़राइल पर फाइटर प्लेन से हमला करना चाहे तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इराक़ का जो डिफेंस पावर है वो ख़त्म हो चुका है। इराक़ में जब सद्दाम हुसैन की हुकूमत थी, और सद्दाम हुसैन भी अमेरिकी आर्मी के ख़ित्ते में ख़िलाफ़ थे, अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर सद्दाम हुसैन ने बात की थी, तो अमेरिका ने इराक़ पर हमला किया, तबाह बर्बाद किया। खुद ईरान और इराक़ के दरमियान भी लड़ाई हो चुकी है। तो
इराक़ का जो अपना डिफेंस पावर है वो ख़त्म हो चुका है। अमेरिका की आर्मी इराक़ में मौजूद है और इराक़ के पास ये सलाहियत और काबिलियत नहीं है कि कोई भी जहाज़ अगर इसके स्पेस से गुज़रता है तो इराक़ की आर्मी उसको ख़त्म कर दे, उस जहाज़ को गिरा दे। इराक़ के पास ये कैपेसिटी, ये ताकत इन दिनों अब नहीं है। अमेरिका का मिलिट्री बेस वहाँ मौजूद है तो वही किसी जहाज़ को यहाँ चाहे तो गिरा सकता है या चाहे तो किसी को परमिशन दे अपने एयर स्पेस से उड़ने की। अब हो ये रहा है कि अगर ईरान अपने फाइटर प्लेन को भेजेगा इज़राइल पर हमला करने के लिए तो सबसे पहले इराक़ में जो अमेरिका का मिलिट्री बेस है वहाँ के एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव किया जाएगा और ईरान के जहाज़ को मार गिराया जाएगा। अगर ये बच भी गया इस एरिया को तो यहाँ पर 2-3 ऑप्शन है मौजूद। इराक़ से या तो ईरान का जो जहाज़ है वो सीरिया जाएगा और सीरिया के रास्ते फिर वो इज़राइल जाएगा गोलान हाइट्स के एरिया से होकर के। सीरिया का जो भी डिफेंस पावर था, सिस्टम था, मिलिट्री के जितने हथियार और असलहे थे उन सब को इज़राइल ने पहले ही तबाह कर रखा है और इज़राइल के पास फ़िलहाल इस वक्त कोई पावर नहीं है कि वो अपने स्पेस से गुजरने वाले किसी भी जहाज़ को मार गिराए। लेकिन अगर कोई ईरान का जहाज़ जाता है और इज़राइल जाना चाहता है तो इज़राइल यकीनी तौर पर अपने एयर डिफेंस सिस्टम को, आयरन डोम को एक्टिव करेगा और इज़राइल से आयरन डोम या जो उसका दूसरा एयर डिफेंस सिस्टम है वो सीरिया के सरहदों में आने वाले जहाज़ को मार गिराएगा और पॉसिबल नहीं होगा ईरान का इराक़ को क्रॉस करके भी इज़राइल पहुंचना। दूसरा रास्ता ये होगा कि इराक़ से ईरानी जहाज़ उर्दून जाए, उर्दून से इज़राइल जाए। उर्दून की जो हुकूमत है मुकम्मल तौर पर इज़राइल के साथ है, दोनों मुल्कों में सफारती रिश्ता है और हालिया दिनों में जब ईरान ने मिज़ाइल से अटैक किया तो उर्दून की हुकूमत ने भी, उर्दून की आर्मी ने भी ईरान के मिज़ाइल को अपने इलाके में गिराया, उन मिज़ाइलों को इज़राइल तक पहुंचने नहीं दिया। तो ये उर्दून का घटिया किरदार रहा है। इधर इराक़ और सीरिया के बाद लबनान भी रास्ता है, लेकिन सीरिया में ही मार गिराया जाएगा। अगर लबनान भी ईरान का जहाज़ पहुंच जाता है तो वहाँ से भी ईरान को कोई सपोर्ट नहीं मिल सकता क्योंकि लबनान में हिजबुल्लाह तो साथ में है ईरान के, लेकिन जो लबनान की हुकूमत है वो एंटी ईरान है। तो यहाँ भी इज़राइल का नुकसान, यहाँ भी इज़राइल को एक तरह से सपोर्ट मिल रहा है और ईरान को कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है और इस वजह से ईरान के लिए पॉसिबल नहीं है फाइटर प्लेन से, जंगी जहाज़ से इज़राइल पर हमला करना। तो ईरान के पास एक ही ऑप्शन बचता है और वो ऑप्शन है मिज़ाइल का। मिज़ाइल को ईरान अपनी सरहद से लॉन्च कर रहा है और जब कोई भी मिज़ाइल ईरान से लॉन्च होता है, मिज़ाइल में होता है क्या कि कोई फाइटर प्लेन नहीं होता। मिज़ाइल को अगर नाकाम बना दिया जाता है तब भी कुछ बड़ा नुकसान नहीं होता। मिज़ाइल जब अटैक करता है तो नुकसान होता है लेकिन उसकी भी एक लिमिट होती है। तो इसी वजह से ईरान मिज़ाइल अटैक करता है, मिज़ाइल से हमला करता है और जब ईरान से कोई भी मिज़ाइल लॉन्च होता है तो अगर वो ये जो पर्शियन गल्फ़ है, अगर ईरान का कोई मिज़ाइल पर्शियन गल्फ़ का इस्तेमाल करके और सऊदी अरब की सरहद का इस्तेमाल करके इज़राइल पहुंच रहा है तो यहाँ पर पर्शियन गल्फ़ में मुत्तहिदा अरब इमारात अपने एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव करता है और वो ईरान की तरफ से लॉन्च किए गए मिज़ाइल को नाकाम बनाने की कोशिश करता है। अगर यूएई के एयर डिफेंस सिस्टम को ईरान का मिज़ाइल क्रॉस करके आगे बढ़ जाता है या नाकाम हो जाता है तब यहाँ इराक़ मौजूद है, इराक़ में अमेरिकी मिलिट्री बेस है, वो अपने एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव करता है या सऊदी की सरहद से जाता है तो फिर सऊदी अरब में एयर डिफेंस सिस्टम को एक्टिव किया जाता है। हालांकि इस मरतबा सऊदी अरब ने ज़रा बराबर भी किसी का साथ नहीं दिया है। सऊदी अरब ने एक भी मिज़ाइल को अपनी सरहद में नहीं मार गिराया है। तो सऊदी अरब मुकम्मल तौर पर ईरान के साथ है और सऊदी अरब ने अपने एयर स्पेस को भी इज़राइल को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी है। उसके बाद सीरिया में, जॉर्डन में एयर स्पेस का इस्तेमाल किया जाता है और मिज़ाइल को मार गिराने की कोशिश की जाती है। इन सब से जब ईरान का मिज़ाइल बच जाता है तब वो इज़राइल पहुंचता है और इज़राइल के पास भी 3 लेयर में एयर डिफेंस मौजूद है जो मिज़ाइल को मार गिराने की कोशिश करता है। इसके बावजूद ईरान का मिज़ाइल इज़राइल में गया और उसने मुख्तलिफ जगहों को टारगेट किया, निशाना बनाया और बहुत बड़ी तबाही हुई है, बर्बादी हुई है। और कहाँ कहाँ ईरान के हमले से इज़राइल में तबाही और बर्बादी हुई है आगे पूरी तस्वीर में दिखाऊंगा, लोकेशन बताऊंगा। लेकिन उससे पहले ये भी जान लीजिए इसी मैप में कि अगर इज़राइल को अमेरिका का सपोर्ट मिल जाता है तो
امریکہ اور ایران کے درمیان جو لڑائی ہے بہت بڑی ہو جائے گی، ایران کی مشکلیں بڑھ جائے گی، بلکہ ایران چاروں طرف سے گھرے گا اس صورت میں، کیونکہ یہ کویت ہے اور کویت میں امریکی ایئر بیس موجود ہے، یہ سعودی عرب ہے یہ پورا، اور سعودی عرب میں امریکی ایئر بیس موجود ہے، قطر میں امریکہ کا جو فوجی اڈہ ہے وہ موجود ہے، یو ای میں امریکہ کا فوجی اڈہ موجود ہے، اس کے علاوہ عراق میں ہے اور تمام ملکوں میں موجود ہے۔ تو امریکہ فی الحال انڈائریکٹ اسرائیل کے ساتھ ہے، ڈائریکٹ نہیں ہے، اور امریکہ لگاتار ایران کو دھمکی دے رہا ہے، لیکن ایران نے کہا کہ ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور ایران کو امریکہ نے اب یہ کہا کہ وہ امریکی مفاد پر، امریکی ایئر بیسز پر، امریکی ٹھکانوں پر حملہ نہ کرے، ورنہ امریکہ جو ہے پلٹوار کرے گا اور جواب دے گا۔ اب آپ کو ہم یہ بتاتے ہیں کہ یہ اسرائیل کے وہ اہم شہر ہے، اسرائیل کا وہ اہم لوکیشن ہے جہاں ایران نے حملہ کیا ہے، اور حملہ کی جو تصویریں ہیں وہ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ لگاتار ملت ٹائمز میں نے ان تصویروں کو دکھایا ہے۔ اسرائیل نے سینسرشپ لگا رکھا ہے، میڈیا پر پابندی لگا رکھی ہے، اس کے باوجود کچھ نہ کچھ تصویریں سامنے آ رہی ہے، اور یہ جو تصویر ہے بہت ہی خطرناک، بھیانک ہے، اور اسرائیل نے نہیں سوچا تھا کہ ایسی تباہی ہوگی۔ یہ دیکھیے، یہ ہے روش پینا، یہ ایریا ہے جہاں بہت بڑی تباہی ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہ تمارا کا ایریا ہے، یہاں پر بھی بہت بڑی تباہی ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہ حیفا کا ایریا ہے، حیفا میں جو پورٹ ہے اس کو نقصان ہوا ہے، اور حیفا کے پورٹ کو اڈانی گروپ کا سپورٹ حاصل ہے، یعنی انڈیا کی جو کمپنی ہے اڈانی گروپ کی، اس کا انویسٹمنٹ ہے کروڑوں روپے کا حیفا میں، اور اس حیفا کے پورٹ کو نقصان پہنچایا ہے بڑے پیمانے پر ایران نے۔ اس کے علاوہ حیفا میں ہی ایک آئل ریفائنری سسٹم موجود ہے، اور اسرائیل میں تیل کی سپلائی ہوتی ہے، اس کو بھی نقصان پہنچایا ہے ایران کے میزائل حملے نے۔ اس کے بعد یہ دیکھ لیجئے 5-6 علاقے ہیں لگاتار جو ایران کے حملے کی زد میں آئے ہیں اور جہاں بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے، جیسے رامت گن ہے۔ 14 جون کو جب اسرائیل پر ایران نے حملہ کیا تو یہاں بہت بڑی تباہی ہوئی، اور پوری جو ایک کالونی تھی وہ پوری کی پوری کالونی میں جو مکانات تھے وہ زمین دوز ہو گئے ہیں، رہنے کے قابل نہیں رہے۔ تل ابیب اسرائیل کی راجدھانی ہے، اور یہاں سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے، یہاں جو عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد یہ جفا کا ایریا ہے، اس شہر میں بھی کئی مکانات زمین دوز ہو گئے ہیں، لوگوں کو رہنے کی جگہ نہیں مل رہی ہے، لوگ لگاتار در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ اس کے بعد بٹ یام کا ایریا ہے، یہاں بھی بہت بڑی تباہی ہوئی ہے، اور صرف یہاں 7 سے زیادہ لوگ بٹ یام میں مر گئے ہیں، 10 لوگ یہاں ملبے کے نیچے دب گئے تھے، اور ابھی بھی کئی لوگ ایسے ہیں جن کو ملبے کے نیچے سے نہیں نکالا جا سکا ہے۔ ریسکیو آپریشن لگاتار جاری ہے۔ اس کے بعد لیزون کا ایریا ہے، یہاں بھی بہت بڑی تباہی ہوئی ہے۔ یہاں کے میئر کا اسٹیٹمنٹ کل میں نے آپ کو بتایا تھا، جس نے کہا تھا اتنی بڑی تباہی میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھی ہے۔ اسرائیل جو ہے 50 سال پیچھے جا چکا ہے، اور رپورٹ میں یہ بتایا جا رہا ہے، ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹ میں، اسرائیل کے اخبارات میں، کہ تقریباً 100 مکانات ایسے ہیں جو بری طرح تباہ و برباد ہو گئے ہیں، نہ تو ان کو ریپیئر کیا جا سکتا ہے، نہ ان کو بنایا جا سکتا ہے، اور اثر نو ان مکانوں کی تعمیر ہوگی۔ اس کے علاوہ 200 سے زیادہ ایسے مکانات ہیں جو بری طرح جھلس گئے ہیں، یا جو بری طرح جن کو نقصان پہنچا ہے، اور ریپیئر کرنے کے بعد ان مکانوں کو رہنے کے قابل بنایا جا سکتا ہے۔ اب تک کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں 360 سے زیادہ اسرائیلی زخمی بھی ہو گئے ہیں، کچھ ملٹری کا افراد بھی زخمی ہیں۔ حالانکہ ملٹری میں سے کتنے کی ہلاکت ہوئی ہے اسرائیل ابھی تک اس خبر کو کنفرم نہیں کر رہا ہے، لیکن الجزیرہ وغیرہ نے رپورٹ شائع کی کہ 7 سے زیادہ ملٹری کے اہلکار بھی ایران کے میزائل حملے میں زخمی ہو گئے ہیں، اور وہ جو بھی زخمی تھے شدید تھے۔ مرنے والوں کی یا ہلاک ہونے والوں کی جو تعداد ہے اسرائیل میں وہ 14 سے آگے بڑھ چکی ہے۔ دوسری طرف ایران میں اسرائیل نے جو حملہ کیا تو اس حملے میں بھی مرنے والوں کی تعداد 80 سے یعنی 86 ہو چکی ہے، اور زخمیوں کی تعداد 320 ہے۔ اس کے علاوہ ایران میں یہ جو سائر کا ایریا ہے یہاں بھی حملہ ہوا ہے، یہ ہیبرون کا ایریا ہے یہاں بھی حملہ ہوا ہے، یہ بیر شیوا کا ایریا ہے یہاں بھی حملہ ہوا ہے، ان تمام علاقوں میں حملہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ یہ امان کا ایریا ہے، اس شہر پر حملہ ہوا ہے، یروشلم میں حملہ ہوا ہے۔ تو اب دیکھیے کہ اسرائیل پورا کا پورا ایرانی میزائل کے حملے کی زد میں رہا، اور ایران کے جو میزائل آئے تھے وہ کچھ عراق کو ہو کر کے آئے تھے، کچھ عراق سے سیریا، کچھ جورڈن ہو کر کے آئے تھے، یعنی تمام روٹ کا اس نے اختیار کیا۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ عراق اور جورڈن ہو کر ایران کے جو میزائل گئے تو ان میں سے عراق میں امریکہ کے ملٹری بیس سے زیادہ تر میزائل کو ناکام بنا دیا گیا، یا جورڈن میں آرمی نے اس میزائل کو ناکام بنا دیا، لیکن عراق سے سیریا کے راستے جو میزائل یہاں پہنچے تھے اسرائیل میں، ان میں سے زیادہ تر میزائل کو کوئی بھی ڈیفنس سسٹم ناکام نہیں بنا سکا۔ یہ سارے کے سارے جو میزائل ہیں وہ ٹارگٹ پر لگے، اور اسرائیل کا
یہ نقصان ہوا اور اسرائیل نے نہیں سوچا تھا کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب اسرائیل ایران میں عام شہریوں کو، عام سویلین کو نقصان پہنچا رہا ہے، وہ ایئرپورٹ کو ٹارگٹ کر رہا ہے، آئل ریفائنری سسٹم کو ٹارگٹ کر رہا ہے، لیکن ایران یہ کہہ رہا ہے کہ وہ پیچھے نہیں ہٹے گا، وہ جھکنے والا نہیں ہے، بلکہ ہر حملے کا جواب دے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ 13 جون کے حملے میں اسرائیل کا قد بڑا تھا، اسرائیل بھاری پڑا تھا، لیکن 14 اور 15 جون کی رات میں جب ایران نے پلٹوار کیا تو یہ اسرائیل کو بھاری پڑا، اور اسرائیل نے نہیں سوچا تھا کہ اس کا انجام ہوگا۔ ٹویٹر اور سوشل میڈیا پر تو اسرائیل کے پرائم منسٹر کے خلاف لگاتار لکھا اور بولا جا رہا تھا۔ اور آئیے اب میں یہ آپ کو نقشہ بتا رہا ہوں، یہ جو نقشہ ہے الجزیرہ نے شائع کیا ہے، اور اس میں تبریز جو ایران کا بہت بڑا شہر ہے، اس شہر کو اسرائیلی آرمی نے فائٹر پلین سے ٹارگٹ کیا، یہاں جا کر کے بم گرایا، اور اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا کہ اس نے یہاں پر جو ایٹمی پاور کا سینٹر تھا، جو پاور پلانٹ تھا، اس کو نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ تہران جو ایران کی راجدھانی ہے، اس کو نشانہ بنایا، لگاتار یہاں پر حملہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد یہ نٹنز کا جو ایریا ہے ایران میں، یہ سب سے اہم تھا، اور اس کو سب سے زیادہ ٹارگٹ کیا اسرائیل نے، اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ ایران کا جو ایٹمی پاور پلانٹ ہے اس کا سینٹر نٹنز کا ہی ایریا تھا، تو اس کو اس نے نشانہ بنایا، یورینیم کو اس نے تباہ و برباد کر دیا، اور اب ایران اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنے یورینیم کو اضافہ کر سکے۔ اس کے علاوہ یہ جو ایریا ہے اس کو نشانہ بنایا گیا، پھر یہ اصفہان کا ایریا ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا، اس ایریا کو نشانہ بنایا گیا۔ تو یہ تمام اہم ایریاز ہے جس کو نشانہ بنایا گیا، اور آج کی تازہ رپورٹ یہ ہے کہ اسرائیل نے ایران میں مشہد کو بھی نشانہ بنایا ہے، دوسرے علاقوں کو بھی ٹارگٹ کیا ہے، اور یہ جو حملہ ہے بڑھتا جا رہا ہے، دونوں طرف ایک دوسرے کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایران جھک نہیں رہا ہے، بلکہ ایران میدان پر ڈٹا ہوا ہے، ایران لگاتار مقابلہ کر رہا ہے، اور ایران کے سپریم لیڈر علامہ آیت اللہ خامنئی نے واضح لفظوں میں کہا کہ اس جنگ کا آغاز اسرائیل نے کیا ہے، لیکن اس جنگ کا اختتام ہم کریں گے، اور یقینی طور پر اس جنگ کو شروع کرنے کے لیے پورے طور پر اسرائیل ہی ذمہ دار ہے۔ ایران بار بار کہہ رہا ہے کہ وہ جو یورینیم کا اضافہ کر رہا ہے، وہ جو ایٹمی صلاحیت حاصل کر رہا ہے، تو اس کا مقصد پیس ہے، اس کا مقصد امن ہے، اس کا مقصد مختلف مقصد کے لیے استعمال ہے۔ ایران ایٹمی طاقت حاصل جنگ کرنے کے لیے نہیں کر رہا ہے، یا ایران ایٹمی طاقت کے ذریعے میزائل نہیں بنانا چاہتا، بم نہیں بنانا چاہتا، بار بار یہ ایران کہہ رہا ہے۔ اور اگر کوئی ملک ایٹمی ہتھیار بھی بنا رہا ہے، کوئی اپنے ملک کو ایک طرح سے مضبوط کرنا چاہ رہا ہے، تو دوسرا ملک کون ہوتا ہے اس کو روکنے والا، اس کو اس معیار تک نہ پہنچنے دینے والا؟ اسرائیل خود ایٹمی طاقت حاصل کر چکا ہے، وہ ایٹم بم بنا چکا ہے، اس کے باوجود اسرائیل نے اس لیے ایران پر حملہ کیا کہ وہ ایٹم بم بنا رہا ہے۔ امریکہ کے ساتھ ایران کا جو بات چیت کا سلسلہ ہے وہ جاری تھا، اور اسی دوران اسرائیل نے ایران پر یہ حملہ کر دیا، اور ایران نے اسرائیل کو ابھی تک جو جواب دیا ہے وہ صرف میزائل سے جواب دیا ہے، ابھی تک فائٹر پلین کا ایران نے استعمال نہیں کیا ہے۔ اور ایران کے فائٹر پلین کا استعمال نہ کرنے کی جو سب سے بڑی وجہ یا مجبوری ہے وہ یہی ہے کہ لوکیشن جو ہے وہ ایران کو سپورٹ نہیں کر رہا ہے، ہر طرف امریکہ موجود ہے، امریکہ کا ملٹری بیس موجود ہے، اور ادھر عراق، سیریا، جورڈن، لبنان میں سے کوئی بھی ملک ایران کو سپورٹ نہیں کر رہا ہے، اپنے ایئر اسپیس کو استعمال کرنے کی پرمیشن نہیں دے رہا ہے۔ اگر ایران کے لیے ایسا ہو جائے ایئر اسپیس کو استعمال کرنا، تو پھر ایران اچھی طرح سبق سکھا سکتا ہے اسرائیل کو، اور ایران کے پاس اس کا آپشن بھی موجود ہے، اور اگلے دنوں میں ایران کا جو حملہ ہوگا اسرائیل پر وہ اور زیادہ خطرناک ہوگا، بھیانک ہوگا۔ ایران نے جو سب سے اہم کام کیا ہے اس پچھلے 3 دنوں کی لڑائی کے دوران، وہ یہ کہ ایران نے اسرائیل کو بتا دیا کہ تمہارے شہر کو تباہ کیا جا سکتا ہے، تم کو برباد کیا جا سکتا ہے، تمہارے جو سیٹلر ہے، دنیا بھر کے لوگ جو تمہارے یہاں آ کر رہ رہے ہیں، ان کو اب سکون کے ساتھ رہنے کا حق حاصل نہیں ہے، کیونکہ تم لوگوں نے فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، اور تمہیں یہاں چھوڑ کر جانا چاہیے۔ اور یہ جو ڈر اور خوف اسرائیل میں بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، اسرائیل کا ایئرپورٹ بند ہے، اور کب تک بند رہے گا اس کی کوئی ڈیٹ اب تک سامنے نہیں آئی ہے۔ اگر یہ ایئرپورٹ جاری رہتا تو یقین مانیے آدھے سے زیادہ اسرائیلی جن کے پاس ڈبل شہریت ہے، یا جن کے کوئی رشتہ دار یورپ میں، امریکہ میں رہتے ہیں، وہ دیش چھوڑ کر جا چکے ہوتے۔ جب 7 اکتوبر
2023 को हमास ने इजराइल पर हमला किया था और उधर से लेबनान ने फिर हमला शुरू किया, हमास की तरफ से रॉकेट लॉन्च होता रहा, तो 10 लाख से ज़्यादा इजराइलियों ने देश छोड़ दिया था। यूरोप के मुल्कों में जाकर उन लोगों ने पनाह ली थी, फिर उन लोगों ने धीरे धीरे वापस लौटना शुरू किया। और ये जो हमला हो रहा है, पूरे इजराइल में सायरन बजता है, पूरे इजराइल में डर और खौफ का माहौल होता है, कहीं लोगों को सुकून नहीं मिलता और वो लोग 1 घंटा भी आराम से नहीं सो पा रहे हैं। कोई नंगा होकर के भागता है, कोई चड्डी पहन करके भागने पर मजबूर हो जाता है, किसी को कहीं छुपने की जगह नहीं मिलती। बार बार आवाज़ें उठ रही है, खबरें आ रही है कि जो ईरान के वीआईपीज़ हैं, जो मिनिस्टर्स हैं, जो अहम ओहदों पर फाइज हैं, उन्होंने अपनी फैमिलीज़ को, अपने लोगों को बुंकरों में पनाह दे दी है, उनकी वहाँ मुस्तकिल रहाइश बना दी गई है। लेकिन जो आम लोग हैं उनको कभी पार्किंग में जाने को कहा जाता है, कहीं और छुपने को कहा जाता है, उनके लिए बाज़ाब्ता बुंकर का या शेल्टर हाउस का भी निज़ाम नहीं है। और इस पर लगातार इजराइल में आवाज़ें उठ रही है, सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं कि अब ऐसी सरकार लाई जाएगी जो लोगों को 7 घंटा सोने दे, क्योंकि जब से बिन्यामिन नेतन्याहू इजराइल में आया है, इजराइल की आवाम का जो चैन और सुकून है वो ख़त्म हो चुका है। और कभी भी, और पिछले 2 सालों से तो बिल्कुल भी इजरायली आवाम सुकून की नींद नहीं ले पा रही है। कभी यमन के हौसियों का हमला होता है या हमास का हमला होता है, और ईरान के हमले ने तो क़यामत ही बर्पा कर रखी है इजराइल में। इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आप ये जानेंगे कि ईरान की जंगी ताकत क्या है, अस्करी ताकत क्या है, और इजराइल की अस्करी ताकत क्या है, और अगर दोनों में लड़ाई होती है तो किसका पलड़ा भारी रहेगा।